बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसमें अजीम से जो हालिक अर्ज़ समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानियों को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आज एक और मासूम बच्ची जुल्म तशद्दुद और बर्बरियत का निशाना बन गई। एक और गरीब ज़ादी एक अमीर ज़ादी की अना, जिद और तकब्बुर की भेंट चढ़ गई। ये वाक़या पेश आया है शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में। और नाज़रीन, एक सिविल जज की अहलिया ने घर में काम काज करने वाली मासूम नन्ही जान के ऊपर इतने जुल्म तोड़े कि वो अस्पताल में पहुंच गई। ये माजरा क्या है, वाक़या कैसे पेश आया और क्या शर्मनाक रवैया रहा इस फैमिली का, आइए मैं आज आपको तफसील से आगाह करता हूँ। नाज़रीन, अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान के तमाम बड़े चैनल्स पर एक अफसोसनाक वाक़या बयान किया गया। रिपोर्ट कुछ यूँ है कि सरगोदा से ताल्लुक़ रखने वाले एक सिविल जज हैं जिनका नाम आसिम हफीज़ बताया गया है। ये आजकल इस्लामाबाद में जुडिशल एकेडमी में तैनात हैं और एक एजेंट, जिस तरह लोग मुख्तलिफ सौदे करवाते हैं, सरगोदा का ही मुख्तार नामी एक शख्स है। उसने एक गरीब घराना है सरगोदा का, नवाही कोई गांव है उसका, उनकी 14 साला बेटी रिजवाना, ये आप तस्वीर देखेंगे इस बच्ची का क्या हाल है तशद्दुद के बाद। रिजवाना को सिविल जज के घर इस्लामाबाद में काम काज के लिए मुलाजमा के तौर पर रखवा दिया। अब सिविल जज की अहलिया, उन्हें यह शक गुजरा कि रिजवाना ने उनका जेवर घर का चुरा लिया है। बजाय इसके कि वो पुलिस में रिपोर्ट करती या उस मुख्तार के जरिए से बच्ची के वालिदैन को बुलवाती, मामला उनके सामने रखती, उससे बास पुरस की जाती, लेकिन मालिकन ने यानी सिविल जज की अहलिया ने मुबैना तौर पर बल्ले से उस बच्ची पर शदीद किस्म का तशद्दुद किया। उसका सर फट गया, उसके बाजू और पांव की हड्डियां टूटी और नाजरीन, जुबान लड़खड़ाती है, जुबान साथ नहीं देती, हौसला नहीं पड़ता कैसे बताऊं कि एक 14 साल की बच्ची के हाथों और पांव के नाखून उंगलियों के वो नोचे गए। और इसके बाद जब हालत बिगड़ी बच्ची की, उसके जख्म बिगड़ने लगे, तो उस बच्ची को कार में डाला मियां बीवी ने और सरगोदा उसके घर पहुंचा दिया। अब नाज़रीन, उसके मां बाप ने उसको हालत बिगड़ने पर लाहौर इलाज के लिए मुंतकिल कर दिया। जो मेडिकल रिपोर्ट है इस बच्ची की, वो दिल को दहला देने वाली है। मेडिकल रिपोर्ट से यह वाज़ेह हो गया कि बच्ची के जिस्म पर मुख्तलिफ जगहों पर 15 चोटें हैं, 15 ज़रबात के निशान हैं। न सिर्फ ये कि बच्ची का सर फटा, उसके बाजू और पांव की हड्डियां तोड़ी गई, मार मार के तशद्दुद कर करके उसके नाखून नोचे गए और नासिन उसके अंदरूनी जो आज़ा हैं वो भी जख्मी, उन पर भी चोटें आई। और बच्ची की मां ने बताया कि ये उनको शायबा था, डर था, खौफ था कि बच्ची जुबान ना खोल दे, घर जाके सारा माजरा ना बता दे तशद्दुद का, तो उन्होंने बच्ची को तेजाब पिलाने की कोशिश की। उसका जो तेजाब से उसका जिस्म भी जला हुआ है। ये बर्बरियत है, ये दरिंदगी है। और ये वाकया किसी जंगल में पेश नहीं आया, पाकिस्तान के किसी कबायली इलाके का वाकया नहीं है। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जुडिशल एकेडमी, सिविल जज, इससे ज्यादा पाकिस्तान की और क्रीम क्या हो सकती है। और नाजरीन, अब बड़ा ही दिलचस्प मौक़िफ़ है जो सिविल जज और उनकी अहलिया ने मीडिया को बताया, पुलिस को बताया है। सिविल जज साहब का कहना है
کہ یہ بچی جب ہم نے اس کو کہا گھر لے جا رہے ہیں تمہیں، تو اس کو یہ ڈر تھا کہ میری ماں مجھے مارے گی، تو اس بچی نے خود ہی دیواروں سے سر کو ٹکرا ٹکرا کر اپنا سر زخمی کر لیا۔ اور اس کے بعد جج صاحب اور ان کی اہلیہ کہتے ہیں کہ بچی نے گملوں میں، باہر جو ان کی رہائش گاہ تھی اسلام آباد میں، گملوں میں پڑی مٹی کھا لی 1 ماہ پہلے، جس سے بچی کو الرجی ہو گئی، اس کو سکن کی بیماری آ گئی اور اس وجہ سے اس کے چہرے پر نشان پڑ جاتے۔ بچی جب نشان بڑھتے تو ان زخموں کو کھرچ لیتی۔ یہ جو تشدد کے نشان ہیں، ان کی توجیہ جج صاحب نے یہ پیش کی ہے۔ اور جج صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ گجرانوالہ سے وہ اس کی بچی کی سکن کی جو بیماری تھی اس کی دوائی بھی لیتے رہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بچی پر جو تشدد ہے وہ ہم نے نہیں کیا، وہ بچی کی والدہ نے، جب ہم اس کو اس کے گھر چھوڑ کر آئے تو والدہ نے کیا۔ ناظرین، رپورٹ آ چکی ہے بچی کی میڈیکل، اس میں تشدد بالکل بڑا واضح آ چکا ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا پولیس کارروائی کرے گی؟ کیا سول جج کی اہلیہ کو اس مقدمے میں نامزد کیا جائے گا؟ اعانت جرم میں کیا سول جج صاحب کو پابند سلاسل کیا جائے گا، یا پھر مک مکا کا کھیل راتوں رات کھیل لیا جائے گا؟ ناظرین، کیا دوبارہ ایک غریب زادی، اس کے غربت زدہ ماں باپ مصلحت کا شکار ہو کر ان کی مٹھی میں 4 آنے رکھ کے ان کی زبانیں سیدھی جائیں گی؟ یہ سوال ہے۔ ناظرین، اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا 2018 میں بھی ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا تھا، وہ بھی جج صاحب کی اہلیہ اور ان کے گھر ہی جو بچی طیبہ نام کی کام کرتی تھی، اس کے ساتھ بھی ایسا بہیمانہ تشدد کیا گیا تھا۔ سوال یہ ہے ناظرین، کیا سول جج صاحب کی اہلیہ جب اس بچی کو اتنی بری طرح سے مار پیٹ رہی تھی تو اس کی آہ و بکا، اس کی فریاد، اس کی منت، کیا کسی چیز سے ان کے دل میں ذرہ برابر بھی کوئی رحم نہیں آیا؟ اور ناظرین، پاکستان کا قانون جو ہے چائلڈ لیبر کا، نو عمر نابالغ بچوں سے اس طرح کا جو کام کاج گھر میں کروانا ہے، یہ بھی چائلڈ ایکٹ کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے، جو پاکستان میں قانوناً ایک جرم ہے۔ تو کیا جج صاحب اور ان کی اہلیہ نے ایک جرم نہیں کیا؟ اور کیا ایک بچی کو خود ہی عدالت لگا کر گھر میں جج صاحب کی اہلیہ نے چوری کے جرم میں سزا بھی سنا دی اور پھر خود اس سزا پر عمل درآمد بھی کر دیا؟ کیا یہ اقدام قتل کے زمرے میں نہیں آتا؟ اب یہ سوال ہے نظام عدل کے لیے بھی کہ کیا وہ اپنے پیٹی بھائی کی اور اس کی اہلیہ کو بچانے کے لیے اپنے تمام وسائل بروئے کار لاتا ہے؟ یہ سوال ہے، یہ امتحان ہے پولیس کا کہ کیا وہ ایک تگڑے کی لونڈی بن کر کام کرے گی یا ایک غریب زادی کو انصاف دلانے کے لیے کام کرے گی؟ ناظرین، کیا آسمانوں سے پتھر برسیں گے؟ کیا ہم پر کوئی عذاب ٹوٹے گا؟ ایک بچی فریادی ہے۔ بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اور اس ویڈیو پر اپنا کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔